अस्सलाम वालेकुम जी। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी, बाब नंबर 3 का जो है ना वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ़ पढ़ रहे थे, इंपॉर्टेंट वाक़यात पढ़ चुके थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन और जवानी वाला लास्ट चैप्टर भी हम पढ़ चुके हैं। अब हमने पढ़ना है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ौक़ इबादत, यानी इबादत करने का ज़ौक़, शौक़ और तरीके के बारे में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत किस तरीके से किया करते थे। ठीक हो गया ना? इबादत इन द होल सेंस जो है ना वो आप लोगों से ताल्लुक़ को भी कह सकते हैं और अल्लाह ताला को इससे ताल्लुक़ भी कह सकते हैं। ठीक है ना? इबादत ही होती है कि आप जो है ना वो अल्लाह ताला से किस तरीके से अपने ताल्लुक़ को डिफ़ाइन करते हैं। ठीक है? 9th क्लास में जो इबादत का मायने आएगा वो यही आएगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तिलावत करते थे, इबादत करते थे, वो किस तरीके से, किस शग़फ़ और शौक़ के साथ करते थे। तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। आसान चैप्टर है, मुश्किल नहीं है, ज़्यादा ऑब्जेक्टिव बेस्ड चैप्टर है, इसमें से सब्जेक्टिव मुश्किल ही आए, ठीक हो गया ना? लेकिन हम तैयार लाज़मी करेंगे, सारा पढ़ेंगे ताकि आपको समझ आ जाए। तो हम चलते हैं चैप्टर की तरफ और उसको स्टार्ट करते हैं। आप पेंसिल पेन निकालें, नोट्स बनाना शुरू कर दें, क्योंकि आपको पता है अगर आपको समझ आ गई, लिखना आ गया तो आपसे ज़्यादा नंबर किसी के भी नहीं आ सकते। और दूसरी बात, नोट्स डिस्क्रिप्शन में एडेड होते हैं। नोट्स अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन से आप उनको एक्सेस कर सकते हैं। अच्छा जी, आते हैं चैप्टर पे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ौक़ इबादत, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ौक़ इबादत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत से पहले भी अल्लाह ताला की बेहद इबादत फरमाते थे। इबादत में यकसुई, यकसुई जो है ना वो कहते हैं फ़ोकस करने को, कॉन्संट्रेट करने को, किसी भी एक काम पे कंसंट्रेट करने को, फ़ोकस करने को यकसुई कहते हैं। हासिल करने के लिए आप गार हिरा में भी तशरीफ़ ले जाया करते थे, क्योंकि जब बंदा अकेला किसी गार में है तो किसी और तरफ उसका ध्यान नहीं जाएगा। इस गार में इबादत के दौरान हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाज़िल हुई। कहाँ पे नाज़िल हुई थी? गार हिरा में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी का एक-एक लम्हा अल्लाह ताला की इबादत में गुज़रता था। ठीक है? वो चाहे लोगों से ताल्लुक़ हो, वो चाहे कुरान मजीद की तिलावत हो, वो चाहे नमाज़, रोज़ा, ज़कात, हज हो, वो चाहे जिहाद हो, वो चाहे तालीमात हो, वो चाहे तबलीग हो, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी इबादत में गुज़रती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक़्त अल्लाह ताला के ज़िक्र में मशगूल रहते थे, बिज़ी रहना, ठीक है जी? नमाज़ों का ख़ास एहतमाम फरमाते थे। कुरान मजीद की तिलावत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ास शग़फ़ था, यानी शौक़ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़र्ज़ रोज़ों के साथ-साथ नफ़ली रोज़े भी रखा करते हैं, यानी 9-10 मुहर्रम का रोज़ा, आशूरा का रोज़ा, मिराज शरीफ का रोज़ा, ठीक हो गया ना? इस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर और जुमेरात का रोज़ा रखा करते थे। आप यहाँ पे मिसाल दे सकते हो आशूरा के रोज़े, ठीक है ना? अरफ़ा का रोज़ा, मिराज का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर और जुमेरात का रोज़ा रखते थे और फरमाते थे, इस दिन मैं पैदा हुआ था और इस दिन मेरे पे पहली वही नाज़िल की गई थी। ठीक हो गया जी? तो वो वाले रोज़े भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे। तो ये नफ़ली रोज़े भी हैं। फ़र्ज़ रोज़े कौन से होते हैं? रमज़ान के जो रोज़े होते हैं। ठीक है जी? नमाज़ और कसरत इबादत की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव में वर्म आ जाते थे। क्योंकि जब बंदा बहुत ज़्यादा खड़ा रहता है तो पाँव में निशान पड़ जाते हैं। ठीक हो गया ना? उन निशानों को वर्म कहते हैं। थोड़ा-सा इश्यू कर रहा है, हम इसको ज़रा इस तरीके से चलाते हैं। अच्छा जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी तकलीफ़ क्यों बर्दाश्त करते हैं? हालाँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनाहों से पाक हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं शुक्रगुज़ार बंदा ना बनूँ अल्लाह ताला का? क्या सिर्फ़ जन्नत हासिल करने के लिए इबादत करनी, शुक्र करने के लिए नहीं कर सकते? नमाज़ तमाम इबादत में से अफ़ज़ल इबादत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ से इस कदर मोहब्बत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नमाज़ को अपनी आँखों की ठंडक करार दी। आँखों की ठंडक यानी आँखों की ठंडक मुहावरा कुरान में भी आता है। जहाँ पे भी आँखों की ठंडक आए उसका मतलब है सुकून। कई मर्तबा ऐसा होता है कि नमाज में खुशू व खुज़ू, खुशू कहते हैं जिस्मानी तैयारी को। जिस्मानी तौर पे बंदा तैयार हो जाता है, वो कैसे होता है? वुज़ू के ज़रिए से कि मैं जो है ना वो अल्लाह ताला के सामने तैयार खड़ा होने जा रहा हूँ। और खुज़ू, खुज़ू कहते हैं रूहानी तैयारी को। रूहानी यानी आप दिमागी तौर पे रेडी हों, ठीक है ना? ये कैसे होता है? नियत के थ्रू, जब आपके ज़हन में होता है कि मैं अल्लाह ताला के सामने खड़ा होने जा रहा हूँ, की वजह से इतना रोते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक से आवाज़ आने लग जाती थी। सईदा आयशा सिद्दीक़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की बात के बारे में फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के इब्तिदाई हिस्से में सो जाया करते थे, यानी ईशा की नमाज़ पढ़ के। फिर उठकर क़याम करते, क़याम का मतलब है नमाज़ पढ़ना। सहरी करते और सहरी के करीब वितर पढ़ते, ठीक हो गया जी। फिर अपने बिस्तर पर तशरीफ़ लाते और फिर जब अज़ान सुनते तो तेज़ी से नमाज की तैयारी फरमाते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती जब रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा, अशरा यानी आखिरी 10 दिन,
آتا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے خود بھی کمر بستہ ہو جاتے، تیار ہو جاتے اور اپنے گھر والوں کو بھی عبادت کے لیے جگایا کرتے تھے۔ ٹھیک ہو گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں بہت زیادہ باتیں کیا کرتے تھے۔ دین اسلام میں عبادات بھی میانہ روی اور اعتدال کا حکم دیتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی ضرورت کے مطابق جتنا برداشت کر سکتے ہیں، باقی کام کو بھی آپ نے ساتھ لے کے چلنا ہے۔ عبادت میں میانہ روی سے مرادی شارٹ کو سنا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرے، اس کے بندوں کے حقوق بھی ادا کرے۔ اب بندوں کے حقوق کیا ہیں؟ والدین کے حقوق، ان کا کام کرنا ہے، بہن بھائیوں کے حقوق ہیں، میاں بیوی کے حقوق ہیں، بچوں کے حقوق ہیں، فرائض ہیں، اور ساتھ ساتھ اپنی صحت اور اپنی ضرورتوں کا بھی خیال رکھے کہ یہ نہیں ہے کہ اپنے آپ کو بیمار کر کے آپ نماز پڑھتے جا رہے ہو، اپنی ضروریات کھانا پینا نہیں کھا رہے، آپ جو ہے نا وہ کسی دور جگہ جا کے بیٹھ کے سارا دن چلے کاٹ رہے ہو۔ ایسی چیز کو اسلام نے پسند نہیں کیا۔ اپنا بھی خیال رکھنا ہے، لوگوں کے حقوق کا بھی خیال رکھنا ہے، اور عبادت بھی کرنی ہے۔ انسان اگر زندگی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق گزارتا ہے تو اس کا ہر لمحہ عبادت شمار ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادات میں میانہ روی اور اعتدال، درمیانہ راستہ اپنانے کا حکم دیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص نے بیان کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور فرمایا، یعنی عبداللہ بن عمر بن عاص یعنی ان کے والد ہیں حضرت عمر ابن عاص، ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کمپلین کی، یا رسول اللہ میرا بیٹا جو ہے نا وہ ساری ساری رات عبادتیں کرتا ہے، سارا سارا دن روزے رکھتا ہے، کہیں بیمار نہ ہو جائے، اس کو سمجھائیں۔ تو وہ بیٹے عبداللہ بن عمر بن عاص اس کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا، کیا یہ صحیح ہے کہ تم ساری رات عبادت کرتے ہو اور ہر دن روزے رکھتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، ہاں جی یا رسول اللہ، صحیح بات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا نہ کرو، عبادت بھی کرو، آرام بھی کرو، روزے بھی رکھو، کھاؤ پیو بھی، کیونکہ تمہارے جسم کا بھی تم پہ حق ہے۔ کون سا حق ہے؟ صحت اور ضرورتوں کا خیال، ٹھیک ہو گیا نا؟ آنکھوں کا بھی تم پر حق ہے، تم سے ملاقات کے لیے آنے والوں کا بھی تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، سب کو آپ نے ٹائم دینا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نے سرزمین عرب میں روحانی انقلاب برپا کر دیا۔ وہ خطہ ارض روحانی انقلاب، ایسا انقلاب جو دل کا انقلاب ہے، ساروں کے دل کی سوچ چینج ہوگی۔ وہ خطہ ارض، خطہ کہتے ہیں ٹکڑے کو، ٹکڑا، ارض زمین کا، جہاں بتوں کی پرستش یعنی پوجا ہوتی تھی، ہوا کرتی تھی، اور اللہ تعالیٰ کی یاد تک دلوں سے محو ہو گئی تھی، غائب ہو گئی تھی۔ ان کے خیالات کا رخ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف ہو گیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذوق کی عبادت اور خشوع و خضوع سے رہنمائی حاصل کرتے ہوئے اپنے دلوں کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے منور کریں، منور کرنا، روشن کرنا، اور اپنی راتوں کو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے آباد کریں۔ اچھا جی، ایم سی کیوز پہ آتے ہیں۔ بڑا آسان چیپٹر تھا، کوئی مشکل بات نہیں اس میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت میں میانہ روی کا حکم دیا، کس کو؟ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کو، ٹھیک ہو گیا نا؟ حضرت عبداللہ بن مسعود قرآن کے بہت بڑے قاری ہیں، بہت ہی بڑے قاری ہیں، بہت بڑے عالم ہے قرآن کے۔ حضرت عبداللہ بن عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کزن ہیں، چچا کے بیٹے ہیں۔ عبداللہ بن زبیر، یہ جو ہے نا یہ سب سے پہلا بچہ جو مدینے میں پیدا ہوا تھا نا، مسلمان بچہ، یہ حضرت عبداللہ بن زبیر ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک میں عبادت کے دوران ورم آ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ کیا میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو قرار دیا کیا چیز؟ آنکھوں کی ٹھنڈک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف لے جاتے کس کے لیے؟ فوکس کرنے کے لیے، یکسوئی کے لیے۔ اسی کے دوران فرشتہ آ کے آپ سے مل جاتا تھا۔ وہ کام کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کیا کرتے تھے۔ حدیث مبارک کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے کس حصے میں سوتے تھے؟ ابتدائی حصے میں سوتے تھے، اس کے بعد جو ہے نا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے عبادت کرتے، آخری حصے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم وطر پڑھتے، اس حصے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام کرتے، اور پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے لیے اٹھتے تھے۔ ٹھیک ہو گئی؟ یہ ہو گیا آپ کے ایم سی کیوز۔ آگے چلتے ہیں۔ شارٹ کوشچن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر عبادت کا ایک اہتمام فرماتے ہیں؟ رات والا آپ لکھ سکتے ہو۔ حضرت عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت اس طرح عبادت کیا کرتے تھے، آدھی ابتدا میں سو جاتے، رات کو اٹھ کے قیام کرتے، پھر آدھی رات کو سونے سے پہلے وطر پڑھتے، اور پھر اذان ہوئی تھی تو نماز کے لیے جلد از جلد تیاری فرماتے۔ ہم دیکھ لیتے ہیں، یہ والا سارا آپ لکھ سکتے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہو گیا نا؟ تو یہ آپ لکھ سکتے ہو، یہ بھی لکھ سکتے ہو کس قدر عبادت کرتے تھے، یعنی ورم آ جاتے تھے پڑھ پڑھ کے نمازوں کی وجہ سے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کی بات کا کیا معمول بیان فرمایا؟ حضرت عائشہ صدیقہ والی حدیث۔ عبداللہ بن عمر بن عاص کو کیا نصیحت کی گئی؟ روزے بھی رکھو، کھاؤ پیو بھی، نمازیں بھی پڑھو۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ سوری، یہ سارے کام کرنے کی وصیت کی، آپ یہ والا سارا لکھ سکتے اس میں، ٹھیک ہے نا؟ یہ والا ٹھیک ہے جی۔
یہ سارا اس میں ایڈ ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ آپ کا چیپٹر پورا ہو گیا۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، یہ سارے کے سارے جتنے یہ میں نے آپ کو میننگ لکھ کے دیے ہیں، ساری کی ساری پکچر جو ہے نا وہ آپ کو PDF کی فارم میں ڈسکرپشن میں مل جائیں گی، وہاں سے آپ جا کے دیکھ سکتے ہو۔ اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں ہے تو کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے بتائیں تاکہ آپ کا مسئلہ حل کیا جا سکے۔ میں ملوں گا آپ سے کسی نیکسٹ لیکچر میں۔ انٹل دین، بائے بائے۔